बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम अली ज़ैदी साहब, सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सूबा सिंध, मोहतरम मुबीन जतोई साहब, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सूबा सिंध, हमारे मेंबरान कौमी असम्बली, मेंबरान सूबाई असम्बली और सक्खर की तंजीम से मुतल्लिका हजरात, अस्सलाम वालेकुम। मुझे एहसास है कि खासी ताख़ीर हो गई है और आपने बड़ा तवील इंतज़ार किया, लेकिन मैं चंद गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगा। सिंध के लोगों, आपको सोचना है, अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचना है। सिंध के हालात आप मुझसे बेहतर समझते हैं। सिंध की कैफियत जो है वो आपसे छुपी हुई नहीं है। सिंध के माशी हालात, सिंध में जो लाकानूनियत है, सिंध में जो आम सिंधी है उसके हकूक पर जो डाका डाला जा रहा है, सिंध के वसाइल को जिस बेदर्दी से इस्तेमाल किया जा रहा है वो आपके सामने है। आज सिंध की क़यादत ये पैगाम लेके निकलना चाहती है कि हम पाकिस्तान को एक नई क़यादत फराहम करेंगे। हम पाकिस्तान के मसाइल का हल लेकर बिलावल निकलेंगे। तो सबसे पहले पाकिस्तान की आवाम ये जानना चाहती है कि 15 साल से आप मुसलसल बरसरे इक़्तिदार हैं सिंध में। अगर आपने सिंध की हालत तब्दील नहीं की, अगर आप सिंधियों को संवार नहीं सके, तो दीगर पाकिस्तान के इलाकों को आप क्या पैगाम देने निकल रहे हैं? 15 साल कोई मामूली वक्त नहीं है। लोगों ने बारहा आपको मौका दिया, बारहा मौका दिया। मकामी सतह की हुकूमत के इख्तियारात आपके पास, सूबाई हुकूमत के इख्तियारात आपके पास। 7वें फाइनेंस अवार्ड के तहत आपको वसी तर वसाइल मुहैया किए गए, लेकिन लोग पूछते हैं आज सिंध के हालात क्या है, तालीम के, सेहत के हालात क्या हैं। और अगर कोई हुकूमत, वफाक की हुकूमत आपकी मदद करना चाहती है, सिंध के लोगों की खिदमत करना चाहती है, बीमार लोगों को सेहत कार्ड फराहम करना चाहती है, तो आप रास्ते में रुकावट क्यों बनते हैं? खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को यह हक मिल गया, पंजाब के लोगों को यह हक मिल रहा है, तो सिंध के लोगों को इस हक से आप क्यों महरूम कर रहे हैं? आज सिंध का आम पढ़ा लिखा शहरी बच्चा बच्ची ये सवाल कर रहा है। आज वो सवाल कर रहा है कि कराची के अमन आमा की सूरत हाल बिगड़ती जा रही है। कराची सिंध का दारुल खिलाफा है। आप वहां बैठे हैं, वहां रोज बरोज डकैती की वारदातें बढ़ रही हैं, रहजनी हो रही है, लोगों को सड़कों पर
ان کا مال چھینا جا رہا ہے، لوگوں کے گھروں میں گھس کر لوگوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے، اور امن عامہ بنیادی ذمہ داری کس کی ہے؟ صوبائی حکومت کی۔ تو کہاں ہے صوبائی حکومت؟ آج اگر سندھ کے وسائل کو اس بے دردی سے استعمال کیا جا رہا ہے، آج سندھ کے وسائل پر لوگوں نے اپنی تجوریاں بھر لی اور سندھ کے لوگ محروم ہیں، تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میرے دوستو، لوگ فیصلہ کر چکے، جو پاکستان کا باشعور شہری ہے وہ فیصلہ کر چکا۔ آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا میں لوگوں نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا 2013 میں، اور تحریک انصاف کو جو نسبتاً ایک نئی جماعت تھی موقع دیا خدمت کا۔ 5 سال انہوں نے خدمت کی۔ 2018 میں وہ ان کے دروازے پر دوبارہ جاتے ہیں، دستک دیتے ہیں، تو پہلے سے زیادہ ووٹوں سے وہ تحریک انصاف کی حکومت کو منتخب کرتے ہیں۔ پنجاب جو ایک زمانے میں پیپلز پارٹی کا قلعہ گنا جاتا تھا، آج کیفیت یہ ہے، جو نیا سروے ہوا ہے اس سروے کے مطابق عوام کی رائے عامہ کی جو رائے حاصل کی گئی ہے، وہ رائے کہہ رہی ہے کہ سن 2023 کے انتخابات میں صرف 5% لوگ پیپلز پارٹی کو ووٹ دینا چاہتے ہیں۔ وہ پیپلز پارٹی جو ایک زمانے میں وفاق کی علامت ہوا کرتی تھی، آج خیبر پختونخوا میں دکھائی نہیں دیتی۔ آج پنجاب میں اس کا وجود تقریباً مٹ گیا ہے۔ آج آزاد کشمیر میں تحریک انصاف الحمدللہ اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئی ہے۔ آج گلگت بلتستان میں تحریک انصاف کا پرچم نہ صرف لہرا رہا ہے، پہچانا جا رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں نے فیصلہ کر لیا ہے، اور لوگوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ پاکستان کو آگے بڑھتا دیکھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے بارہا آپ کو موقع دیے، اور آپ نے ہر موقع ضائع کیا اور لوگوں کو مایوس کیا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ سندھ کے لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے۔ سندھ باشعور لوگوں کا صوبہ ہے، خوددار لوگ ہیں، سمجھدار لوگ ہیں، سیاسی طور پر پختہ ذہن رکھنے والے لوگ ہیں، مختلف سیاسی تحریکوں کا حصہ بنتے رہے ہیں۔ سندھ نے پاکستان کو قائم کرنے میں اپنا کلیدی کردار ادا کیا، اور آج میں سندھ کے لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ وہ پاکستان جو آپ کے آباء و اجداد نے بڑی محنت سے حاصل کیا تھا، اس کے تحفظ کے لیے، اس کی بقا کے لیے بھی سندھ کے لوگوں کو کردار ادا کرنا ہوگا۔ اب آپ خاموش نہیں رہ سکتے۔ مجھے یہ علم ہے کہ یہاں کیونکہ عرصہ دراز ایک جماعت کی حکومت رہی ہے، اس کا تسلط رہا ہے، وہ جبر بھی کرتے ہیں، اور وہ اپنے ناجائز کمائی ہوئی دولت سے لوگوں کو خریدنا بھی جانتے ہیں۔ لیکن میرے دوستو، سندھ کے باشعور شہریوں، کب تک آپ کی یہ بولی لگاتے رہیں گے، اور کب تک یہ آپ کو جھکاتے رہیں گے؟ یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ سندھ کا نوجوان طبقہ جو باشعور ہے، تعلیم یافتہ ہے،
اس نے اپنے مستقبل کے بارے میں خود فیصلہ کرنا ہے۔ ہمارا یہ کام ہے کہ ہم اپنا نقطہ نظر آپ کی خدمت میں پیش کریں، اپنا نصب العین، اپنا منشور آپ کی خدمت میں پیش کریں۔ آج پاکستان کے لوگوں کو ایک ایسی جماعت میسر آ گئی ہے جس کی سوچ وفاقی ہے، جو چاروں صوبوں میں مقبولیت حاصل کر چکی ہے، جس کا قائد نہ صرف پاکستان میں بین الاقوامی شہرت حاصل کر چکا ہے اپنے اصولی موقف کی بنا پر، جس کی دیانت کے بارے میں سپریم کورٹ بھی کہتا ہے کہ وہ صادق و امین ہے، اور دنیا کہتی ہے کہ وہ ایک نڈر، دلیر اور خوددار شخصیت ہے۔ تو میرے سندھ کے دوستو، آج اس کی جماعت، اس کا پرچم، اس کی سوچ، اس کا منشور لے کر ہم سندھ میں داخل ہو رہے ہیں۔ سندھ کے لوگوں سے رجوع کرنے کا ارادہ ہے، سندھ کے لوگوں تک ہر ضلع میں، ہر تعلقے میں، ہر گوٹھ میں پیغام پہنچانا ہے۔ اب تو ہر شہری کے ہاتھ میں یہ فون آ گیا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، خبر جو ہے 1 منٹ میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل جاتی ہے۔ تو میں آپ سے درخواست کرنے آیا ہوں کہ آپ اپنا کردار ادا کیجئے، اپنا موقف، تحریک انصاف کا موقف، آپ ترجمان ہیں، جو نوجوان ہیں وہ تحریک انصاف کے ترجمان ہیں، آپ تحریک انصاف کا موقف لوگوں تک پہنچائیں، آپ سندھ کے لوگوں کو حقائق بتائیں، آپ سندھ کے لوگوں کو آئینہ دکھائیں، اور یقین جانیں جب آپ ان کے سامنے حقائق رکھیں گے تو وہ ترازو میں رکھ کر تولنا جانتے ہیں اور وہ صحیح فیصلے کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ میں آج صرف آپ کو جگانے کے لیے، آپ کو ایک متبادل راستہ دکھانے کے لیے سکھر میں حاضر ہوا ہوں۔ گھوٹکی سے یہ آج قافلہ شروع ہوا اور الحمدللہ گھوٹکی سے لے کر یہاں تک جتنے شہر آئے، چھوٹے چھوٹے قصبے آئے، چاہے پنو آکل تھا، میرپور متھیلو تھا، ڈہر کی، گھوٹکی، جتنے آئے اباڑو، الحمدللہ لوگوں نے ایک فقید المثال استقبال کیا، لوگوں نے محبت کے پھول نچھاور کیے، اور میں نے دیکھا لوگوں میں ایک نئی امنگ تھی، ایک تڑپ تھی، ایک خواہش تھی، ایک آرزو تھی۔ وہ منتظر ہیں اور وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا سندھ کی حالت بھی بدل سکتی ہے۔ میرے دوستو، سندھ کی حالت سندھ کی عوام نے بدلنی ہے۔ ہم نے تو آپ کو ایک متبادل سوچ، ایک متبادل منشور اور ایک متبادل قیادت فراہم کرنی ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جب آپ نے ترازو میں رکھ کر تولا اور تول کر اپنے ووٹ کا استعمال کیا تو انشاءاللہ فیصلہ جو ہے وہ تبدیلی کی طرف آپ کا قدم اٹھے گا، اور پیپلز پارٹی کی جو مایوسی ہے اس سے آپ، اور غلامی سے آپ آزادی حاصل کر پاؤ گے۔ میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا ہمارے یہاں سندھ کے ممبران صوبائی اسمبلی بھی موجود ہیں کہ جس طرح انہوں نے ہمت کے ساتھ سندھ کی اسمبلی میں کردار ادا کیا اور عوام کے سامنے تصویر کا دوسرا رخ پیش کیا، ان کو موقع نہیں ملتا، ان کے مائک بند کر دیے جاتے ہیں، ان کو عوام کی پوری نمائندگی کا حق نہیں دیا جاتا، لیکن پھر بھی وہ جستجو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ میں آج جتنے حضرات ہیں، طاہر شاہ صاحب یہاں موجود ہیں، ان کا اپنا ایک وقار ہے، ایک خاندان ہے، ایک وجود ہے، ایک پہچان ہے۔ مبین جتوئی صاحب کھڑے ہیں، پپو خان چاچڑ کھڑے ہیں، اور جس طرح آج چاچڑ قوم نے
कोटकी से लेकर बन्नो आकिल तक जिस मोहब्बत का इजहार किया वो काबिले दीद था। मैं आप सबका, आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं और ये कहना चाहूंगा कि आज पहला दिन है और अभी तवील सफर है। मैं अली जैदी साहब से भी उनकी खिदमत में अर्ज कर रहा था कि हमें इस किस्म की मंसूबाबंदी करनी चाहिए कि लोगों को घंटों इंतजार न करना पड़े और हम बर वक्त जो वक्त हमने दिया हुआ है उसके करीब तर हम उनकी खिदमत में हाजिर हो सके और अपना मौक़िफ़ पेश कर सके। तो इंशाअल्लाह मैं जो आगे अजला जिनमें हमने जाना है उनके कायदीन से भी कहूँगा कि आप भी तैयारी कीजिए और हम भी कोशिश करेंगे कि बरवक्त तरीके से आपकी खिदमत में हाजिर हो सके ताकि आपकी बात हम सुन सके और जो हमारी मकामी क़यादत है उनको भी अपना मौक़िफ़ पेश करने का मौका मिल सके। ये आज आपकी बड़ाई है कि आपने वक्त की नज़ाकत को और वक्त की किल्लत को सामने रखते हुए अपना वक्त हमें इनायत कर दिया। मैं आपका मशकूर हूँ और हम दीगर दोस्तों को मौका नहीं दे सके, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि हम न सिर्फ सुने, न सिर्फ सुनाएं, बल्कि सुने भी। कुछ आपको बतलाएं और कुछ आपसे सुने ताकि हम भी यहाँ के हालात से बेहतर आगाही हासिल करके इमरान खान साहब को, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बता सके कि सिंध के लोगों की ये नब्ज़ है। हमने इनकी सियासी नब्ज़ पर हाथ रखा है और वो ये कह रहे हैं। तो इंशाअल्लाह इसी सोच और इसी जज्बे को लेकर आज हमने सिंध की धरती पर कदम रखा है और इंशाअल्लाह ये काफिला रवा दवा रहेगा, मुख्तलिफ शहरों को छूता हुआ ये 6 तारीख को इंशाअल्लाह कराची पहुंचेगा। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमें अपनी मंजिल में मैं लगाता हूं, अभी आप मेरे जवाब दीजिएगा। अल्लाह ताला हमें अपनी मंजिल पे कामयाबी अता फरमाए और मेरी दुआ है कि हमारा बच्चा जो इफ्तिखार लुंड है, जो आज एक हादसे में जख्मी हुआ है, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उसको जल्द अज जल्द सेहत याब फरमाए और अल्लाह ताला उसको हर मोहताजी से महफूज रखे। एक वजह यह भी हो गई ताखीर की कि हमें उनके लिए बंदोबस्त करना पड़ा ताकि वो बरवक्त तरीके से किसी मुनासिब हस्पताल में पहुंच सकें और उनका इलाज हो सके। अल्लाह ताला उनको शफा अता फरमाए। मैं आज के इस प्रोग्राम के मुंतज़मीन का, दीदार जतोई साहब का और पूरी सखर की जो पार्टी है, तंजीम है, कारकुनान है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं और आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारी बात आप तक पहुंचा देना काफी नहीं है, इस पैगाम का प्रचार आपने करना है और आपने ये पैगाम लेकर सखर के मुख्तलिफ तालकों में और मुख्तलिफ गोठों में जाना है और जब आप जाएंगे तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि बहुत से लोग मुंतज़िर हैं, बहुत से लोग आपकी बात को तवज्जो से सुनने के लिए मुंतज़िर हैं। आइए मिलकर एक ऐसा अज़म करें कि पाकिस्तान खुशहाल हो सके, पाकिस्तान की मईशत मजबूत हो सके, पाकिस्तान के अवाम की चादर और चार दीवारी महफूज हो सके, हमारी जो अक़दार हैं, हमारी जो दीनी अक़दार हैं, हमारी जो सकाफ़त है, हमारा जो तमद्दुन है, हम उसका हिफाजत कर सके। तो मैं इंशाअल्लाह शुक्रिया अदा करता हूँ और सिर्फ अपने ईमान को ताज़ा करने के लिए 3 नारे लगाऊंगा और मुझे उम्मीद है कि आप पूरे अज़म से उसका जवाब देंगे। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत,
नाराए हैदरी, पाकिस्तान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान और तहरीक इंसाफ के बाशऊर कारकुनान, शुक्रिया।